अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए सबक के साथ आप खिदमत में हाजिर हैं। आज का जो हमारा सबक है सूरतुल बक़रा, कुरान की पहली सूरत, पारा नंबर 2, आयत नंबर 170 का बकिया हिस्सा आयत नंबर 172 तक, 170 से लेके 172 तक वर्ड बाय वर्ड आपके सामने पेश की जाएगी, लफ्ज़ ब लफ्ज़ पेश की जाएगी। सो चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवलौ अवलौ कान कान अवलौ कान आबाउहुम ला याक़िलून आबाउहुम ला याक़िलून शैअन वला यहतदून शैअन वला यहतदून। अवलौ कान आबाउहुम ला याक़िलून शैअन वला यहतदून। ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
अब पूरे सबक को नवा पढ़ते हैं। अवलौ कान आबाउहुम ला यअक़िलून शैअन वला यहतदून वमथलु الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون। आज का हमारा सबक इतना ही था। नए सबक में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।